अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़िशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक बार फिर से बात करेंगे पाकिस्तानी सियासत और पाकिस्तानी अदालतों का। बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इनकार पे पीडीएम 2 बन गया, लेकिन अपोजिशन में लोग ज़्यादा और हुकूमत में कम होंगे। ऐसा क्यों? इमरान खान का बयानिया डट गया, लेकिन उन्होंने हुकूमत अपनी कुर्बान करके पीडीएम जमातों के साथ इत्तेहाद से इनकार किया। क्यों? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाक में किसके साथ, सूबी में किसके साथ, कैसे हुकूमत बना सकती है, कैसे अपोजिशन में बैठ सकती है, ये भी बात करेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार का तौहीन अदालत केस में डिप्टी कमिश्नर को आज क्या कहा, सारा कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि बिलावल जरदारी, जिन्होंने रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा पीटीआई ने हमें रिजेक्ट किया, तो अब उनकी हुकूमत के कोई इम्कानात नहीं है। हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वजारत उज़्मा को यानी कि शहबाज शरीफ को वोट देंगे और हम काबीना में नहीं बैठेंगे, यानी कि हम निकाह करेंगे लेकिन जहेज नहीं लेंगे। लेकिन यहां पे एक और सवाल कि एक तरफ वफाकी हुकूमत में कि वोट दे रहे हैं, वजारतें नहीं ले रहे, लेकिन सदर पाकिस्तान, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, चारों सूबों के गवर्नर्स इस पे वो जरूर मांगेंगे। उस पे इतलात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चीजें मांग लेगी। यानी कि पीडीएम 2 का जो आगाज हो गया है, उस पे वैसे तो शुरू से उनको शदीद मुश्किलात का सामना था भी, लेकिन उसके बावजूद वो हुकूमत बन गई। और एक तरफ जो टोटल जो अकलियतें हैं या जो मखसूस नशिस्तों को मिला के तो 95 अराउंड 95 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून वफाक में होगी। रही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो उम्मीदवार होंगे उनकी तादाद मखसूस नशिस्त अकलियत सारा कुल मिला के अगर उनको मिल जाए तो उनकी हो जाएगी 115 और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हो जाएगी 66। इस तरह जो जमीयत उलमा इस्लाम है उनकी हो जाएगी 4 और एमक्यूएम की हो जाएगी 20। एक तरफ ये पीडीएम की जो हुकूमत है, जो बयानिए एक बार फिर से हुकूमत शुरू होगी। दूसरी जानिब एक और इम्पोर्टेंट चीज, वफाकी हुकूमत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करेगी, जो रिप्रेजेंट करने जा रही वो है MWM, मुत्तहिदा वहदतुल मुस्लिमीन, अल्लामा राजा नासिर अब्बास की जमात, और खैबर पख्तूनख्वा में जमात इस्लामी के साथ। यानी कि दोनों जगहों पे हुकूमतें वैसे तो होगी पीटीआई, लेकिन नाम उनका चलेगा। अब जो जराए कह रही है कि वफाकी दारुल हुकूमत में, पार्लियामेंट में जो पीटीआई जो उनकी अपोजिशन में होगी, तो अपोजिशन लीडर के लिए दो नाम सामने आ गए हैं। एक है शेर अफजल मरवत और एक है बैरिस्टर गौहर। शेर अफजल मरवत के हवाले से जो उनकी हिमायत है वो अलीमा खान ने वो नाम दिया इमरान खान को, लेकिन फैसला हातमी फैसला इमरान खान करेंगे। एक तरफ जो मुतनाज़िया शख्सियत है या मुतनाज़िया पॉलिसी बनाने वाली है या एरोगेंट शख्सियत है, वो है मरियम नवाज। तो उसके मुकाबले में पीटीआई ने एरोगेंट शख्सियत को ही, मुतनाज़िया शख्सियत को ही, लेकिन जेन्युइन कारकुन को वजारत आला का मनसब दिया खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर। दूसरा ये कि अपोजिशन में एक बैरिस्टर गौहर है और एक शेर अफजल मरवत है। मैं अगर समझूँ तो बैरिस्टर गौहर इज़ बेटर देन शेर अफजल, क्योंकि अपोजिशन में वफाक के बहुत सारे फैसले ऐसे होते हैं जिसमें आपको बड़ा मिच्योर और बड़ा एक फ्लेक्सिबल जो अपोजिशन लीडर होता है उनकी ज़रूरत होती है, तो इसलिए बैरिस्टर गौहर बेहतरीन है। दूसरा ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस चल रहा है डीसी इस्लामाबाद और एसएसपी इस्लामाबाद के खिलाफ। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे क्रैकडाउन शुरू हुआ तो उस पे शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार को अदालत ने कई बार रिहा किया और इस्लामाबाद पुलिस ने फिर गिरफ्तार किया। उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने वो मामला ऐसे संगीन हालात से ले लिया
کہ ایک طرف ان کو رہا بھی کر دیا، 3 MPO کا جو آرڈر تھا وہ بھی، جو PO آرڈرز تھے وہ بھی اڑا دیے، اور ساتھ ہی توہین عدالت کی کارروائی شروع کی۔ تو آج ڈپٹی کمشنر اور SSP آپریشن کے وکلاء پیش ہوئے عدالت پہ، تو جو عمران خان کے اڈیالہ کیسز تھے اس پہ جو تیز ترین انصاف کے حوالے سے جو تیز ترین سماعتی تھی، اسپیڈی ٹرائلز تھی، اس حوالے سے جسٹس بابر ستار نے تنزیہ ایک بات کی۔ انہوں نے کہا کہ آج کل تو آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم تیز ترین انصاف کی فراہمی کے لیے آدھی رات تک عدالتیں لگا لیتے ہیں اور بڑے تیز ترین انصاف کرتے ہیں، یعنی کہ ڈائریکٹلی کچھ نہیں بتایا بٹ انڈائریکٹلی وہ کچھ بتایا، کیونکہ ان دونوں کے جو وکلاء تھے وہ سائفر کیس میں اور توشہ خانہ میں تھے ادھر، تو اس وجہ سے، بلکہ عدت نکاح کیس میں، تو اس وجہ سے ان دونوں کا کہ آپ لوگوں کو بھی تجربہ ہو گیا ہوگا۔ پھر جب حکومت نے ٹائم مانگا، ڈپٹی کمشنر چونکہ عمرے پہ جا رہے ہیں 22 فروری کو، تو اس سے عدالت نے پہلے کہا کہ میں پہلے یہ کیس سنا دوں گا، میرٹس پہ بات کریں گے، لیکن چلے آج اگر آپ کی وہ آپ کو یہ بیانی حلفی جمع کرا رہے ہیں تو پرسوں تک آپ کو ڈیٹ دیتے ہیں۔ آج ویلنٹائنس ڈے ہے، DC صاحب آپ بھی جائے ویلنٹائن منائے، اور شاخاور صاحب جو کہ وکیل تھے ان کے اپنا SSP آپریشن کو جا کے آپ بھی اپنا ویلنٹائنس منا لیں۔ لیکن یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ان دو افسران کو، ان دو افسران بلکہ 3 افسران، ایک SP صدر بھی ہے لیکن چونکہ 2 بڑے ہیں تو اس وجہ سے ان افسران کے اوپر ان کے جو گردن ہے نا وہ پکڑ کے رکھا ہے، اور کوئی بھی بہت ہی زبردست یعنی کہ خطرناک فیصلہ آ سکتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے احکامات پہ عمل درآمد کرتے ہی انہوں نے قانون کی دھجیاں اڑائی تھی، اور اسی قانون نے اب ان کا جو گردن ہے نا، ان کا گردن یہ توڑنا ہے۔ اس طرح خیبر پختونخوا میں بھی شیر افضل نے کہا تھا ہم قانونی طور پہ IG اور باقی جو افسران تھے ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ پنجاب میں بھی یہ کارروائی ہوگی، یہ یاد رکھیں، نہ محسن نقوی بچے گا اور نہ جو عثمان انور ہے یہ بچے گا، نہ اسلام آباد IG اسلام آباد بچے گا، لیکن تھوڑا سا وقت لازمی ہونا چاہیے، کیونکہ اس 1.5 سال میں انہوں نے پاکستانی قانون کی دھجیاں اڑا دی ہے، نہ گھر دیکھا، نہ چادر 4 دیواری دیکھی، نہ جو ہے رات نہ دن، بغیر وارنٹ کے گھروں میں توڑ پھوڑ، اس طرح کی چیزیں نظر آئی۔ تیسرا یہ کہ ابھی اسلام آباد کے ہائی کورٹ میں آج ہیئرنگ تھی۔ اسلام آباد کی جو 3 حلقے ہیں اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ویسے تو کامیاب ہو گئے تھے گراؤنڈ ریئلٹیز پہ، لیکن RO نے نتائج کچھ اور سنا دیا اور اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی 3 امیدواران کو کامیاب قرار دیا۔ پھر الیکشن کمیشن نے سٹے بھی دیا اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ اس نوٹیفیکیشن کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں شعیب شاہین، علی بخاری اور عامر مغل نے چیلنج کیا، اس پہ آج دلائل ہو گئے اور آج یہ ججمنٹ ریزرو ہو گئی۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم نے جو سٹے دیا تھا وہ بھی مشروط تھا، لیکن یہ کیس آپ نہ سنیں، ہمیں دوبارہ بھیج دے تو ہم سننے کو تیار ہے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عامر فاروق نے ججمنٹ ریزرو تو کر دی، لیکن دیکھنا ہوگا کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا، لاہور ہائی کورٹ نے اس کو ریلیف نہیں دیا، الیکشن کمیشن بھیجا، الیکشن کمیشن سے کوئی ریلیف نہیں ہے، آج انہوں نے ایک بار پھر سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، اب وہاں اس کا بھی رولا ہے۔ تو ایک طرف جو الیکشن کمیشن ہے وہ سٹے بھی دیتے اور دوسری جانب مسلسل لگاتار وہ جو یہ اپنا نوٹیفیکیشن سے کامیابی کی وہ بھی جاری کرتے ہیں۔ تو یہ اسلام آباد کی حد تک جو ججمنٹ آ جائے گی یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔